बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज फिर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ मुफ्ती मोहम्मद अकमल का खूबसूरत सा अहकाम शरीयत का प्रोग्राम लेकर। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड में भी शेयर कर देना। अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो बेल आइकन को ज़रूर आल पे प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर नई नोटिफिकेशन आपको सब में पहले मौसूल हो जाया करेगी। तो चलें सुनते हैं अहकाम शरीयत मुफ्ती मोहम्मद अकमल से। जी, एतिकाफ़ में प्रोग्राम, मज़हबी प्रोग्राम देखने में और अगर कोई फ़ोन आता है उस कॉल को अटेंड करने में शरन कोई हरज नहीं है। ठीक है। गैर ज़रूरी ना करें। ख़वातीन का अक्सर मामला ये होता है कि एक दफ़ा गुफ्तगू शुरू हो जाए तो एंडलेस गुफ्तगू शुरू हो जाती है। हाय हाय। एक बात से दूसरी, दूसरे से तीसरी, तीसरे से चौथी माशाल्लाह, और उसके बाद कहती है मैं अभी मेरे पास टाइम नहीं है, बाद में बात कर लेंगे। तो ये एतिकाफ़ में ना करें। एतिकाफ में एक और सवाल मुफ्ती साहब, एतिकाफ में आपको कॉल करके कोई सवाल कर सकते हैं, ये भी पूछा अच्छा, ये पूछा अगर तो जी बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। ठीक है। बच्चियों का किसी ने जेवर रखा हुआ है तो क्या उस पर ज़कात होगी कि नहीं होगी? अच्छा। देखें, अगर तो वो नाबालिग बच्चियां हैं जी। तो फिर जब तक वो बालिग नहीं होंगी उस पर ज़कात नहीं होगी। लेकिन ये याद रखें, जब बच्चियों के लिए जेवर मखसूस कर दिया जाए, यानी नाबालिग बच्चियों के लिए, तो फिर वालिदा उसको इस्तेमाल नहीं कर सकती हैं। ये नहीं कि उनके लिए मखसूस करके ज़कात भी बचा ली और यूज़ भी कर रही हैं। अच्छा। फिर उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मस्जिद में रोज़ा खोलना, इसमें देखना ये होगा कि जो लोग मस्जिद में इफ्तारी भेज रहे हैं, अगर आपके वहाँ माहौल ऐसा है कि गरीबों के लिए भेजी जाती है तो फिर जो मालदार है वो ना खाए। अच्छा। लेकिन अगर आपके उर्फ ऐसा ही है कि भाई जो भी मस्जिद में है वो खोल ले, तो फिर अमीर गरीब सब उससे खोल सकते हैं। एक भाई ने पूछा कि मेरी गाली देने की आदत नहीं जाती, मैं क्या करूं? देखिए, अगर वाकई आप गाली को बुरा समझते हैं और जान छुड़ाना चाहते हैं तो फिर अपने आप से लड़े बगैर ये मुमकिन नहीं है, और थोड़ा सा आपको मशक्क़त करनी होगी। वो ये कि जब भी आपकी गाली ज़बान से निकले तो आप कम से कम 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, और कभी ऐसी सज़ा दें अपने आप को कि ताज़ा वज़ू करके 2 रकत नमाज़ पढ़ें, और कुछ ना कुछ सदका करें। चाहे आप 10 रुपये ही सदका करें, हर गाली के ऊपर 10 रुपये सदका, ये आदत बना लें आप। इंशाअल्लाह चंद दिन ही गुजरेंगे, आपकी आदत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। गाली देना कोई अच्छी आदत नहीं होती। इंसान का वक़ार मोमिन ज़ाइल होता है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक़ार मोमिन की हिफाजत की बहुत ज़्यादा तलक़ीन फरमाई है। इसीलिए आपने तेज़ तेज़ चलने से मना फरमाया। और इसी तरह अगर कोई मस्जिद में है तो फरमाया कि अगर जमात निकल रही हो तो कोई दौड़ कर उस तक ना जाए, वक़ार के साथ जाए। अगर मिल जाए ठीक, जमात निकल जाए तो अपनी पढ़ ले। तो इसलिए वक़ार मोमिन ज़ाइल नहीं होना चाहिए, और गाली वगैरह से तो बिल्कुल आदमी का वक़ार ख़त्म हो जाता है। इसलिए अपने साथ ये मशक्क़त करें, लड़ें, तो इंशाअल्लाह सब बेहतर हो जाएगा। और मोतकिफ मस्जिद में कंघी कर सकता है, इसके लिए फ़िलहाल मस्जिद में जाने की हाजत नहीं। लेकिन बाल बिखरे नहीं, ये नहीं कि आप बाल ऐसे बना लें और फिर वो सारे बिखर रहे हों। किसी चादर वगैरह के ऊपर या रुमाल बिछा के उस पर बाल बनाएं, और अगर कोई गिर जाए तो उसको समेट कर बाहर डालें। मस्जिद को आलूदा करना मना होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे बिल्कुल इज्तिनाब करना चाहिए, ख़ास तौर पे जब उसमें आप कोई चीज़ ऐसी क्रीम वगैरह डाल लेते हैं, जैसे आयोडेक्स वगैरह, और फिर लेते हैं। वैसे भी पानी की भी भाप हत्तल इम्कान नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि फ़ुक़हा ने जैसे फरमाया कि अगर अगरबत्ती वगैरह लगी हो, बगैर क़स्द इरादे के धुआं नाक में चला जाए तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आप नाक करीब करके खींचेंगे तो रोज़ा टूटने का इम्कान है, बल्कि बाद में टूटने का हुक्म दिया है। तो इस तरह ये नमी जो है यकीनन भाप उठती है, और आप जब उसको मुँह करीब करके पूरा अंदर लेकर जाते हैं तो वो भाप अंदर पहुँचती है। तो हालत रोज़ा में हर तरह इस तरह क़स्दन किसी चीज़ को अंदर ले जाना, इससे इज्तिनाब का हुक्म है। वैसे तो अगर आप गर्म पानी से नहा रहे हो, भाप उससे भी उठेगी, लेकिन वो गैर इरादी तौर पर नाक से अंदर जाएगी, और ये है क़स्द इरादे के साथ लेना, इससे इज्तिनाब करना चाहिए। एक इन्होंने कहा कि इस तरह पर्दे लगाए हुए मुअतकिफीन ने कि सफ़ छोटी हो जाती है, एक तरफ से छोटी है दूसरी तरफ से बड़ी है। देखें, ये पर्दे लगाना कोई फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है। अच्छा। और ये इबादत में यकसुई के लिए नहीं होता, ये असल में अपने आप को छुपाने के लिए होता है। आराम से मोबाइल यूज़ कर लेता है आदमी, पाँव फैला के सो रहे हैं, दोस्त आके बैठ के खुसर पुसर चल रही है अंदर। ये लाजिम है कि जब इस तरह के पर्दे लगाएं भी तो जब जमात कायम हो, रस्सियाँ ऐसी बांधें कि उनको ऊपर डाल दें।
اگر اس کی وجہ سے صف چھوٹی ہوگی یاد رکھیں سب گناہگار ہوں گے، کیونکہ قطع صف ہو رہی ہے. قطع صف صف ایک دیوار سے دوسری دیوار تک ہوتی ہے، اگر درمیان سے قطع کریں تب بھی قطع صف ہے، سائیڈ سے ہوگا تب بھی قطع صف ہے. اس میں معتکف بھی گناہ گار ہے. یہ بڑی اہم بات ہے مفتی صاحب، اکثر مساجد میں ہم نے دیکھا ہے. جی بالکل، یہ گناہ ہے، بالکل اس میں احتیاط کرنی چاہیے. نبی کریم نے فرمایا جو صف کو قطع کرے اللہ تعالیٰ اس کو قطع کر دے. اس لیے یہ واجب کے درجے میں ہے، اس لیے کوئی معمولی چیز نہیں ہے، بہت ضروری ہے. موبائل میں معتکف جو ہے وہ بالکل تفسیر پڑھ سکتا ہے، دیگر کتب پڑھ سکتا ہے، اور ضروری ہو تو کال بھی کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بالکل کر سکتا ہے. ایک ہی بہن نے کویسچن کیا کہ کیا بیوی اپنے شوہر کا نام لے سکتی ہے؟ تو کسی کو دوسری خاتون نے ان کو دلیل دی کہ بالکل لے سکتی ہے، کیونکہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کبھی کبھار سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض ہو جاتی تھیں تو یا رسول اللہ کہتی تھیں، آپ کا نام نہیں لیتی. تو کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ بخاری شریف کی روایت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ارشاد فرمایا کہ عائشہ جب آپ تھوڑی سی ناراض ہوتی ہیں، جیسے کہ میاں بیوی میں عموماً ہو جاتا ہے، تو میں جان جاتا ہوں کہ آپ مجھ سے ناراض ہیں. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس طریقے سے کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو کہتی ہو محمد کے رب کی قسم، اور جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم. تو میری والدہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ صرف زبان سے ہوتا ہے، دل سے نہیں. یعنی یہ پیار محبت کی بات تھی کہ میں کبھی بھی آپ سے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں آپ سے دل سے ناراض ہوں، بس یہ ہے کہ جو میاں بیوی کے اندر باہم تعلق ہوتا ہے اس اعتبار سے کبھی کبھار ہماری والدہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اس طریقے سے نام کو بدل کر حضرت ابراہیم کے رب کی قسم اس طرح الفاظ کہتی تھیں. تو اس سے کوئی پکارنا تو لازم نہیں آیا، لیکن یہ روایت اس طریقے سے ضرور بخاری شریف میں موجود ہے. اس میں اصول شرع یہ ہوتا ہے کہ اگر زوجہ شوہر کا نام لے اور شوہر کو وہ ناگوار نہ گزرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ شوہر کا نام لے سکتی ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ شوہر تو برا نہیں مانتا، لیکن خاندان میں ایسا ہے کہ جب عورت شوہر کا نام لے تو اس کو برا سمجھا جاتا ہے، معیوب سمجھا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں بھی خاتون کو منع کیا جائے گا. اور تیسری صورت یہ ہے کہ شوہر بھی ناراض ہوتا ہے اور معیوب بھی سمجھا جاتا ہے، تو یہ تو بہت ہی زیادہ قبیح صورت ہوگی، اس سے سختی کے ساتھ منع کیا جائے گا. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ شریعت نے براہ راست شوہر کا نام لینے سے کوئی منع نہیں کیا. اگر عرف عادت اور شوہر کی ناراضگی وغیرہ اس کا کوئی اندیشہ نہ ہو، یعنی عرف و عادت میں اس کو برا نہیں سمجھا جا رہا، شوہر بھی ناراض نہیں ہے، تو بالکل نام لے سکتی ہیں. یہ تصحیح ضروری ہے. دیکھیں عوام کی عادت ہوتی ہے کہ بعض اوقات حدیث کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دیتے ہیں، یہ اللہ نے فرمایا. یہ حدیث میں ہے کہ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کی آخری طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو. اور مسئلہ یہ صحیح کہہ رہا ہے، اصل میں 27ویں کے بارے میں اکابرین کے بہت زیادہ چونکہ فضیلت کے اقوال ہیں، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث کریمہ صراحتاً 27ویں کی فضیلت کو ظاہر کر رہی ہیں. اس وجہ سے ایک اہتمام کا رجحان زیادہ ہو گیا ہے، لیکن ان کے کہنے کے مطابق بالکل ٹھیک ہے کہ ہر طاق رات میں شب قدر کی تلاش کا اہتمام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر بہن بھائی کے علاوہ یہ بچی نے پوچھا تھا رحم کے رشتے اور کون کون سے ہیں جن سے قطع تعلق کرنے سے انسان گناہگار ہوتا ہے؟ دیکھیں ذی رحم محرم وہ ہوتے ہیں جیسے جو آپ کے دادا دادی نانا نانی کے اندر شریک ہیں. ان میں پھوپھی بھی آ جائیں گی، اس میں چچا بھی آئیں گے، اس میں خالہ بھی، جیسے اب خالہ ہے، ماموں ہیں، سگے بھائی بہن ہیں، تو یہ آتے ہیں ذی رحم محرم کے اندر. تو ان سے تو ضرور تعلق رکھنا چاہیے. ہاں اگر کوئی صحیح شرعی عذر ہو تو قطع تعلق بھی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ کسی کے عقائد میں بہت غلط قسم کا فساد پیدا ہو گیا، یا کوئی شخص بہت ہی گناہوں میں بدنام ہے تو آپ اس کے ساتھ رہیں گے آپ بھی بدنام ہو جائیں گے. یا کوئی فاسق و فاجر ہے اور آپ کو گمان ہے کہ اس کے ساتھ رہیں گے تو آہستہ آہستہ اس کے گناہ کی عادت ہم میں بھی سرایت کر جائے گی، یا میری زوجہ میں یا میرے بچوں میں سرایت کر جائے گی، تو اس سے بھی قطع تعلق کر سکتے ہیں. ایسی بات شرری قسم کے ہوتے ہیں جو آپ کی خوشی نہیں دیکھ سکتے، وہ لڑواتے ہیں، چغلیاں کرتے ہیں، غیبت، بعض جادو ٹونے میں بڑے تیز اور ماہر اور معروف ہوتے ہیں. اس قسم کے جو چاہے ذی رحم محرم ہوں ان سے قطع تعلق کرنا بالکل جائز ہوتا ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر اچھی لگے تو پلیز پیارا سا کمنٹس کر دینا. انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گی اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. اب چاہتی ہوں اجازت. اللہ حافظ، اللہ نگہبان. تھینکس فار دا واچنگ.